अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्साई इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़्ल व करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में माह सफरुल मुज़फ्फर के दूसरे जुमातुल मुबारक का एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपको हर मकसद में कामयाबी अता करेगा, आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर नेक दिली मुराद को जरूर पूरा करेगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुमातुल मुबारक का दिन बड़ा ही फजीलत वाला, बड़ा ही मुकद्दस और अजीम शान दिन है। इस दिन को अफजलुल अयाम यानी तमाम दिनों से बेहतरीन दिन करार दिया गया है, तमाम दिनों का सरदार दिन कहा गया है। हदीस पाक में जुमा के कई नाम जिक्र किए गए हैं। सैयदुल अयाम दिनों का सरदार, खैरुल अयाम बेहतरीन दिन, अफजलुल अयाम ज्यादा फजीलत वाला दिन, शाहिद हाजिरीन का दिन, यौमुल मजीद नेमतों की ज़यादती का दिन, ईदुल मुमिनीन मुसलमानों की ईद का दिन। इसके अलावा इस दिन को ज़माना जाहिलियत में लोग यौमे अरूबा यानी रहमत का दिन कहा करते थे। जुमातुल मुबारक का दिन मुसलमानों की ईद का दिन करार दिया गया है, क्योंकि इस दिन मुसलमान मस्जिदों में जमा होते हैं और इज्तमाई इबादत इख्तियार करते हैं। इसी बना पर जुमा को मुसलमानों की ईद का दिन कहा गया है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत ज्यादा फजीलत बयान की है और फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम इसी दिन पैदा किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन जन्नत से निकाले गए और इसी दिन कयामत आएगी। एक दूसरी हदीस में आका दो आलम ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दिन तुम्हारे बाप आदम पैदा हुए और इसी दिन सूर फूंका जाएगा और इसी दिन लोग कब्रों से उठाए जाएंगे और इसी दिन सख्त पकड़ होगी। बाहवाला मसनद अहमद। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि इन्होंने फरमाया शबे जुमा का मर्तबा लैलतुल कदर से भी ज्यादा है, इसलिए कि इस रात में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी वालिदा माजिदा के शक्मे तहर में जलवा अफरोज हुए और हजूर का तशरीफ लाना इस कदर खैर व बरकत वाला, दुनिया और आखिरत का सबब हुआ जिसका शमारो हिसाब नहीं किया जा सकता। लिहाजा जुमा का दिन तमाम दिनों से अफजल और मुमताज दिन है और अल्लाह के नजदीक इसका मर्तबा तमाम दिनों से ज्यादा है। जुमातुल मुबारक वाले दिन एक ऐसी घड़ी आती है जिसमें हर दुआ जरूर कबूल होती है। बंदा इस घड़ी में अल्लाह से हलाल पाकीज़ा चीज मांगे तो इसको जरूर अता की जाती है। याद रखें, खुदा के मुकर्रब फरिश्ते, आसमान और जमीन, पहाड़, दरिया, कोई ऐसी चीज नहीं जुमा के दिन से लरजती और डरती ना हो। बाहवाला इब्ने माजा। हर मुसलमान को चाहिए कि जुमातुल मुबारक वाले दिन गुस्ल करे, सर पे तेल लगाए, बदन को खुशबू लगाए, मिसवाक करे और मस्जिदों की तरफ रुजू करे। इसके अलावा उम्दा और साफ कपड़े पहने और नाखून तराशे, फिर मस्जिद में पैदल जाए और मस्जिद में जाने में जल्दी करे, क्योंकि जुमातुल मुबारक वाले दिन जो बंदा मस्जिद में पहले जाता है उसको एक ऊंट ज़िबा करने का सवाब मिलता है। जो दूसरे साथ में पहुंचता है उसे गाय या भैंस ज़िबा करने का सवाब मिलता है। जो तीसरी साथ में जाता है उसे मेंढा कुर्बान करने का सवाब मिलता है और जो चौथी साथ में जाता है उसे अल्लाह की राह में अंडा सदका करने का सवाब मिलता है। फिर जब खतीब खुतबा देने के लिए निकल आता है तो फरिश्ते मस्जिद का दरवाजा छोड़ देते हैं, खुतबा सुनने बैठ जाते हैं और नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में आ बैठते हैं। बाहवाला बुखारी शरीफ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा की फजीलत बयान करते हुए फरमाया, इसमें एक ऐसी घड़ी है कि जिसमें एक मुसलमान जो नमाज का पाबंद हो अल्लाह से जो मांगता है रब्बे करीम उसे जरूर अता फरमा देता है। बाहवाला मुस्लिम शरीफ। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ
طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو جو عمل بتانے لگی ہوں وہ کس لیے آپ نے کرنا ہے، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو جمعۃ المبارک والے دن ہر مشکل سے نجات پانے کے لیے، ہر پریشانی کو ختم کرنے کے لیے، مصیبتوں سے چھٹکارا پانے کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد تین مرتبہ آپ نے ان تینوں سورتوں کو پڑھنا ہے۔ نمبر 1 سورۃ الکوثر، نمبر 2 سورۃ ناس اور نمبر 3 سورۃ اخلاص۔ یعنی جب آپ نے نماز جمعہ کو ادا کر لینا ہے تو پھر آپ نے 3 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورۃ الناس پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اول آخر آپ نے درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں اپنے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، تمام حاجت مندوں کے لیے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، میری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر نیک دلی مراد کو پورا فرما، ہمیں ہر مشکل اور پریشانی سے نجات دے۔ اسی طرح اپنے لفظوں میں آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ بفضل خدا ایک جمعہ کے دن آپ اس عمل کو کریں گے، اگلا جمعہ آنے تک اللہ کریم آپ کے تمام مسائل کو حل فرمائے گا، مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے گا، پریشانیوں کو خوشحالیوں میں بدل دے گا۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس کے فائدے برکات بہت ہی زیادہ ہیں۔ یاد رکھیں جمعۃ المبارک والے دن مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی، آپ اللہ سے جو مانگیں گے رب کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہے کہ جس میں مانگنے والا مانگ لے تو اسے عطا کر دیا جاتا ہے۔ جمعہ کے دن آخری لمحات میں قبولیت کی گھڑی تلاش کیا کریں اور سجدے میں اللہ سے دعا مانگا کریں۔ علماء کرام نے جمعہ کے دن قبولیت کی گھڑی کو متعین کرنے کے لیے مختلف آرائے دی۔ ان تمام آرائے میں دلائل کے اعتبار سے 2 اقوال ہیں۔ نمبر 1 یہ گھڑی جمعہ کی اذان سے لے کر نماز مکمل ہونے تک ہے۔ نمبر 2 عصر کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جمعہ کے دن قبولیت کی گھڑی کے بارے میں فرماتے ہوئے سنا ہے، یہ گھڑی امام کے بیٹھنے سے لے کر نماز مکمل ہونے تک ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ جمعۃ المبارک والے دن جب آپ مسجد میں جائیں، امام کے پیچھے بیٹھیں، خاموشی کے ساتھ آپ خطبہ سنیں اور دل ہی دل میں ہاتھ اٹھائے بغیر اللہ سے جو دعا کریں گے آپ کی قبول ہوگی۔ اس کے علاوہ نماز عصر کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک آپ اللہ سے جو دعا بھی مانگیں گے رب کریم آپ کی ہر دعا کو ضرور قبول شرفیت کا اعزاز عطا کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جس طریقے سے میں نے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں اور ان تمام فوائد سے مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔